वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, जो नफरतों के बीच मोदी सरकार इतने सालों से बोती चली आई है, अब वो फल देने लगी है और उन्हीं के लिए ये खारदार झाड़ियां बन चुकी हैं। इस वक्त हम देख सकते हैं कि भारत समेत पूरी दुनिया में शदीद एहतजाज कर रहे हैं। सरापा एहतजाज है मुसलमान गुस्ताखी रसूल के हवाले से, क्योंकि बीजेपी सरकार की एक स्पोक्स पर्सन नुपुर शर्मा के गुस्ताखाना रिमार्क्स के बाद एक खलबली मची हुई है और इसका रद्द-ए-अमल इतना शदीद पूरी दुनिया के सामने आया है कि हम देख सकते हैं कि बीजेपी सरकार भी मजबूर हो गई है। नुपुर को इस वक्त सस्पेंड किया गया है और उनके खिलाफ इंक्वायरी जारी है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इस नहज पे चीजों को जब पहुंचाया जाता है, जब मोदी सरकार को इसमें कोई भी प्रॉब्लम नजर आती नहीं थी कि वो किस तरह एक्सट्रीमिज्म को, शिद्दत पसंदी को बढ़ावा दे रहे हैं, इस्लाम दुश्मनी में वो किस हद तक आगे जा रहे हैं कि अब उनके स्पोक्स पर्सन नेशनल टेलीविजन पे इस तरह के गुस्ताखाना कलाम दे रहे हैं। एंड दिस इज रियली अफेक्टिंग द फॉरेन पॉलिसी एज वेल, क्योंकि अरब ममालिक से भी एक शदीद रद्द अमल आया है। हम आपको दिखाते हैं कि न सिर्फ भारत में जो मुसलमान हैं इस पे एहतजाज कर रहे हैं, बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमान इस पे एहतजाज कर रहे हैं। ये हमारे लिए सबसे ज्यादा सेंसिटिव मैटर है और इस पे कोई किसी किस्म की कॉम्प्रोमाइज की गुंजाइश मौजूद नहीं है। आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान के हाईएस्ट ऑफिसर्स, यानी चाहे वो प्रेसिडेंसी हो, प्राइम मिनिस्टर हाउस हो, इसके ऊपर शदीद रद्द अमल आया है और उसकी भरपूर मजम्मत की गई है। आइए आपको सुनवाते हैं कि इसके ऊपर क्या स्टेटमेंट्स और क्या इस वक्त रद्द अमल सामने आ रहा है। अच्छा, ये अनफॉर्चुनेट हमारे पास इस वक्त मौजूद नहीं है, लेकिन दूसरे एक इशू की तरफ बढ़ते हैं। जिस तरफ हम देख रहे हैं कि शहबाज हुकूमत के सामने बहुत सारे मसाइल हैं। यकीनन ये भी एक ऐसा बैनुल अक़वामी मसला और खास तौर पे खित्ते को इफेक्ट करता हुआ मसला मौजूद है कि देयर इज अ रिएक्शन कमिंग और इसमें पॉसिबिलिटी है कि यकीनन उनसे एक्सपेक्टेशंस यही होंगी कि इसको हर फोरम पे उसी तरह पुरजोर अंदाज में लेकर चलें जैसे साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब चलते थे। और उनकी वजह से हमने देखा कि इंटरनेशनली बहुत सारे सरबराहान में ये अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई थी। पुतिन ने इसके बारे में बाकायदा बयान दिया था, इवन यूरोपियन ममालिक में इस पर बात की जाने लगी थी और इस्लामोफोबिया यानी खास तौर पे जो भी लोगों के जहनों में अभाम है उसके खिलाफ बाकायदा एक दिन भी तयन किया था यूनाइटेड नेशंस की तरफ से। ये बहरहाल जी गुज़िश्ता हुकूमत की काविशें रही हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है सैयद अतहर काज़मी साहब, एनालिस्ट हैं, उनका भी तज्जिया लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम अतहर साहब, आई होप दैट दिस मॉर्निंग फाइंड्स यू वेल। इस वक्त जो ये सूरत हाल इस खित्ते में और पूरी दुनिया में उभर कर सामने आई है, मोदी सरकार की इस्लाम दुश्मनी और तौहीन आमेज जो उनके जुमले होते हैं वो सामने आ रहे हैं। आप क्या समझते हैं, क्या रद्द अमल मजीद उनको आने वाले दिनों में फेस करना पड़ेगा? देखिए, ये एक तसलसल है मोदी हुकूमत का। जब से मोदी हुकूमत आई है, ये किसी एक सिर्फ इस्लाम की बात नहीं, दीगर वहाँ पे जो अक़लीतें हैं उनको भी इसी तरह टारगेट किया जा रहा है। इस हवाले से यूरोपीय यूनियन की रिपोर्ट्स हैं, अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट्स हैं, इवन अमेरिका के कुछ अपने इदारों की रिपोर्ट्स हैं कि वहाँ पे इंसानी हकूक के हवाले से और ख़ास तौर पे मजहबी आज़ादियों के हवाले से संगीन किस्म के मसाइल हैं। अब जो रद्द अमल आ रहा है, ये रद्द अमल पहले भी आता रहा, लेकिन जिस तरह आपने भी अपने इंट्रो में जिक्र किया कि इस जो वहाँ पे जो कुछ भारत में हो रहा था उसको जिस तरीके से पिछली हुकूमत ने उठाया, पाकिस्तान की हुकूमत ने, वो भी अनप्रेसिडेंटेड है। अक़वाम मुत्तहिदा से लेके हर जगह के ऊपर इमरान खान साहब, मोदी साहब का और उनकी हुकूमत के रवैये के हवाले से वो शिकायत भी करते रहे, उसको उजागर भी करते रहे और फिर हमने देखा कि दीगर जगहों से भी रिएक्शन आया। अब जो ये रिएक्शन आ रहा है, इसमें फर्क सिर्फ ये है कि अरब ममालिक जो माजी के अंदर इन चीजों में ज्यादा अपना रिएक्शन नहीं दिखाते थे, लेकिन अब वहां से भी रिएक्शन आ रहा है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये कि हर चीज की एक लिमिट होती है और मोदी सरकार और बीजेपी की जो हुकूमत है उन्होंने तमाम हदें एक तरह से क्रॉस कर दी हैं, जिसके बाद अब हमें नजर आ रहा है कि अरब जो ममालिक हैं उनके लिए भी रिएक्शन देना जरूरी है और वो लोग भी रिएक्शन दे रहे हैं। और लेकिन पाकिस्तान का इसमें जो किरदार रहेगा वो एक बहुत अहम किरदार है। ना सिर्फ ये कि पड़ोसी मुल्क है, एक हमारी शेयर्ड हिस्ट्री है, बल्कि बाकायदा इससे जो हमारे यहाँ इम्पैक्ट आता है और खास तौर पर वादी कश्मीर में जो मजालिम ढाए जा रहे हैं उसको भी पाकिस्तान ने आगे लेकर चलना है। क्या आपको लगता है कि तवक्कुआत बहुत ज्यादा है इस वक्त शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत से? यानी हमारे अपने माशी और सियासी मसाइल अपनी जगह, लेकिन इस मुद्दे पे, इस खास तौर पे इशू पे लोगों की एक्सपेक्टेशन होगी कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब इसको उसी अंदाज में आकर लेके चलें जैसे साबका हुकूमत लेके चल रही थी। देखिए, एक्सपेक्टेशंस तो यकीनन होंगी, पूरी कौम के जज्बात भी हैं। जिस तरह आपने कहा कि ये एक ऐसा
ایسی چیز ہے جس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے. لیکن اب وہ کس حد تک پرائم منسٹر شہباز کس حد تک جاتے ہیں, وہ کیا ری ایکشن دیتے ہیں, یہ بھی پتہ چلے گا. اس لیے کہ آپ نے ذکر کیا کہ ہمارے معاشی مسائل بھی, اور دوسرا اسٹائل آف گورننس ان کا جو ہے وہ بھی ہم نے دیکھا کہ یہ اس طریقے سے ووکل نہیں, بھارت کے خلاف نہ اس طریقے سے یہ لوگ بات کرتے ہیں. اور ماضی کے اندر بھی ہم نے دیکھا خصوصاً جو نریندر مودی ہیں وہ تو ان کے ذاتی مہمان رہ چکے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ذاتی ان سے تعلق ہیں, وہ ان کی شادیوں میں آ چکے ہیں, تو ان کے ساتھ تو ان کا جو ذاتی تعلق ہے وہ تو بہت اچھا ہے. ایون کہ جب نریندر مودی منتخب ہوئے تو پاکستان کے وزیر اعظم وہاں پہ گئے, اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے نواز شریف صاحب, پر وہ حریت جو کانفرنس ہے حریت کے جو لیڈرز ہیں ان سے وہ نہیں ملے. تو ان کا ایک ذاتی تعلق ہے مودی کے ساتھ, کیا وہ بیچ میں آڑے آئے گا یہ بھی دیکھنا پڑے گا. فیشسٹ اور اسلاموفوبک رجیم جو اس وقت بھارت میں مسلط ہے, جو اپنے آپ کو ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہونے کا لبادہ اوڑھے ہوئے ہے, یقیناً ان کا جو سیکولر امیج تھا اس وقت تار تار ہو گیا. عطا صاحب مجھے یہ بتائیے کہ عرب ممالک, جی سی سی ممالک, جو کہ سمجھا جاتا ہے کہ اپنے اکنامک فوائد کی وجہ سے کئی ایسی گزشتہ پالیسیز اور کشمیر میں ہونے والے مظالم پہ آنکھیں موندے رہے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں او آئی سی اور جی سی سی ممالک کا اس وقت بھارت کے اوپر کیا پریشر ہوگا؟ اور ابھی بھی یعنی ود ان بھارت بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ صرف اور صرف ایکسپیل ان کو سسپینڈ کیا گیا, ان کو بی جے پی سے ایکسپیل نہیں کیا گیا, اور ایک روش پائی جاتی ہے کہ جتنی زیادہ نفرت انگیزی لوگ کرتے ہیں, بی جے پی کے اپنے لوگ جتنا زیادہ یہ زہر اگلتے ہیں, نفرتیں بڑھاتے ہیں خاص طور پر مسلمانوں کے خلاف, بی جے پی میں تو ان کو شاباشی ملتی ہے. اور اب آنے والے دنوں میں اگین الیکشنز آر اراؤنڈ دا کارنر, تو کس طرح ہینڈل کرے گی مودی سرکار اس کو؟ دیکھیے ان سے یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ اس حوالے سے وہ کوئی بڑا اقدام اٹھائیں گے تو میرے خیال میں یہ حقیقت کے قریب تر نہیں ہوگا. اب بی جے پی کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ان کی پالیٹکس کو آپ سمجھیں. بی جے پی کا جو وجود ہوا وہ جنا سنگھ سے ہوا ہے, کہ ان کی پہلے جماعت ہوتی تھی جنا سنگھ, پھر لیٹ 70s میں انہوں نے بی جے پی اس کو کنورٹ کر دیا, بہت ساری لیڈرشپ وہاں پہ آ گئی. بی جے پی نے کبھی بھی الیکشن کے اندر اچھی کارکردگی نہیں دکھائی. جس دن انہوں نے بابری مسجد کو توڑا, جس دن انہوں نے مسلمان دشمنی کے اوپر مہر لگائی, اس دن سے بی جے پی بھارت کے اندر مقبول ہو گئی. تو بی جے پی کی تو تمام تر سیاست اس چیز کے اوپر چلتی ہے کہ وہ مسلمان دشمنی کے اوپر ووٹ مانگتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ بی جے پی اس حوالے سے کوئی زیادہ کوئی بڑا قدم اٹھائے گی, بلکہ الٹا اس چیز کو وہ اپنے انتخابات کے اندر ووٹ حاصل کرنے کے لیے استعمال کریں گے. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ آپ یعنی اور اس کے علاوہ کانگریس کی پارٹیز اور مختلف جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ بھرپور اس پہ مذمت کر رہی ہیں. ایٹ لیسٹ ان دیئر مائنڈز دے ہیو اے لبرل اینڈ اے سیکولر مائنڈ سیٹ, جہاں پہ کسی بھی ریلیجن, کسی بھی دھرم کے خلاف وہ کوئی بات برداشت نہیں کرتے. باقاعدہ انڈیا میں 295 کی جو آرٹیکل ہے وہ اسی حوالے سے ہے. لیکن اہم بات یہ ہے کہ اس وقت مودی سرکار کو ایک طرح سے گھٹنے ٹیکنے پڑے ہیں جب ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت کے فارن آفس کی طرف سے باقاعدہ اس پہ اسٹیٹمنٹ آتی ہے. بے شک نپور شرما کو اس وقت ایکسپیل نہیں کیا گیا ہے, لیکن دے ول ہیو ٹو ڈو سم کائنڈ آف ڈیمیج کنٹرول اینڈ کورس کریکشن, جس کے اوپر پوری دنیا کے مسلمانوں کا ایک طرح سے ان پہ دباؤ بھی ہے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے اطہر صاحب. اور خاص طور پہ بھارت کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ایک بہت بڑی مسلمان پاپولیشن بھارت میں بھی مقیم ہے. باقیوں کی تو چھوڑیے, اپنے ہی ملک کے لوگوں کی وہ دل آزاری کر رہے ہیں, خاص طور پہ مسلمانوں کی دل آزاری کر رہے ہیں. تو یقیناً دیر ہیز ٹو بی سم کریکٹیو ایکشن اوور دیر. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں and we'll be right back.